बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम। मैं सैफ रहमान अपने यूट्यूब चैनल में आप लोगों से मुखातिब। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे और पाकिस्तान की खैरियत, सलमियत और ख़ुद मुख्तियारी के लिए हमेशा की तरह दुआ गो रहेंगे। इस चैनल को सब्सक्राइब करें, इससे हमें हौसला मिलता है। लाइक ज़रूर कीजिए अगर वीडियो अच्छी लगे, और साथ में अपने राय का इजहार भी कमेंट्स में ज़रूर कीजिए। आज एक अहम मौजू की तरफ आप लोगों की तवज्जो दिलाना चाहूँगा। पाकिस्तान में कुछ हालात ऐसे बन चुके हैं कि जिनसी इस्तेहसाल और बच्चों के साथ ज़्यादती, फिर ज़्यादती के बाद मारना, कत्ल करना, पानी के टैंकों में डालना, फेंकना, या उसको खेतों में फेंक जाना, या नालों में फेंक जाना, या किसी भी तरीके से उसका गला दबाना, या रस्सा डाल के फंदे से लटका लेना, यानी ये एक आम रूटीन बन चुका है पाकिस्तान में। जिनसी क्राइम में यानी इजाफ़ा होता जा रहा है, और इसमें न स्कूल बच चुके हैं, यानी स्कूल प्राइमरी स्कूलों से लेकर एक उस्ताद है प्राइमरी एक बच्ची के साथ पता नहीं कितने मरतबा गलत फेल किया है, वो भी आप लोगों के सामने है। मदरसे नहीं बचे, आप लोगों ने देखा न हमारे मुफ्ती हज़रात बचे हैं, न हमारे मुफ्ती हज़रात के नीचे जो तलबा हैं वो बच चुके हैं। जिस तरह न कोई कॉलेज, न कोई यूनिवर्सिटी, न कोई मेडिकल कॉलेज, न कोई हॉस्टल्स, यानी एक भी इदारा, एक भी जगह ऐसा नहीं है कि आप कहें कि हाँ ये जगह बची हुई है और यहाँ आप लोगों को एतमाद हो कि यहाँ ऐसा काम नहीं हो रहा। जो यतीम खाने हैं, जो लोग मतलब है एक ऐसी जगह के बात करने को यकीन माने कुछ अजीब लगता है। लेकिन वजह क्या है, GIT में जो कुछ आता है तो बाद में GIT की रिपोर्टें गायब हो जाती है, FIR काम नहीं आता, आइन को नहीं मानते, कानून को नहीं मानते। वजह क्या है? आज ये जो बेलगाम हो चुके हैं सब ये दरिंदे, इसकी ख़ास वजह जो है ये असल में इन लोगों के पीछे जो है ना ताकतवर लोग होते हैं, और ये ख़ुद भी ताकतवर होते हैं जो इस तरह करते हैं। कसूर का वाक़या देखें, कितने बच्चों के साथ ज़्यादती की गई। नून लीग का बंदा निकला, मतलब है वो बात ही ख़त्म हो गई, कौन सी सज़ा मिली उसको। फिर गुमल यूनिवर्सिटी में जो लंबी यानी एक सुन्नत के मुताबिक एक आदमी बड़े ओहदे पर बैठा हुआ शख्स औरतों वो बच्चियों से गलत काम के बदले उसको दाखला देना, उसको इसकी नंबर ज़्यादा करना, और फिर सरेआम की टीम का उसको पकड़ना। बाद में उसकी तस्वीर फजल रहमान के साथ भी आती हैं, और यानी पीछे और लोग होते हैं, फिर भी वो उसकी इज़्ज़त बच गई है, लेकिन उन बच्चियों की इज़्ज़त ख़राब हो गई है जो इन लोगों के नरगे में आते हैं। फिर आप लोगों ने मुफ्ती अज़्ज़ुर्रहमान को देखा, उसकी यानी मुझे पता नहीं चला, मुझे कुछ पिलाया गया, कुछ खिलाया गया। पिलाने खिलाने वाले ऐसे हरकत करते हैं जो आप कर रहे थे। भर क्या अजीब लगता है, लेकिन यकीन मानिए कि कहीं पर भी आपको मेरा या किसी का एतमाद नहीं है कि आपकी बच्ची, आपका बच्चा वहाँ जाए और वहाँ पढ़े या पढ़ाएँ और रात गुजारें। यानी हमेशा यही कोशिश होती है अब हर वालिदैन की कि जाएं और वापस अपने घर आएँ रात को, तो मतलब है कुछ बचना मुमकिन है। दूसरी बात मैं आप लोगों को बताता चलूँ, ये सारे लोग जितनी भी हैं ना, ये बहुत मोहतरम है, ये काबिल इज़्ज़त हैं। जो भी इज़्ज़त होते हैं वो वही होते हैं जो गरीब तबके के होते हैं और जिसके साथ ज़्यादती हुई होती है। बाकी ये जितनी भी स्कैंडल्स और ये हैं ना, ये गिनने से तो बिल्कुल यकीन मानिए आप गिनने के काबिल नहीं, क्योंकि बहुत ज़्यादा है, हद हो चुकी है। लेकिन यहाँ तक मैं आप लोगों को बताता हूँ, आज तक किसी को कोई सज़ा मिली है, न किसी ने आगे किसी को सज़ा मिली, ना आगे मिलने की कोई ये है चांस है। इसलिए ये लोग इतने बेलगाम हो चुके हैं। और जब PTI की हुकूमत थी तो उस शख्स को, जो शख्स ज़्यादती कर रहा होता था, तो उसको नामर्द बनाने का जो एक बिल मंजूर हो रहा था, तो यही लोगों ने मुखालफत की। अभी तक उस पर अमल नहीं हो रहा। बाकी इमरान खान के तो बहुत सारे कामों पर
عمل نہیں ہو رہا۔ اب بہاولپور جو اس یونیورسٹی ہے اس میں بڑا اسکینڈل بریک ہوا ہے، تقریباً 5,500 یا 6,500 ننگی تصاویر، ویڈیوز۔ یہ اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور کے جو ہے نا چیف سیکورٹی جو آفیسر ہیں اس کے موبائل سے یہ چیزیں برآمد ہوئی ہے۔ اب اگر دیکھا جائے تو یہ بھی وہی طاقت کا سلسلہ ہے، اور یہ تو بہت زیادہ طاقتور ہیں۔ سننے میں آیا کہ آرمی سے ریٹائرڈ ہیں، تو اس کو کون پوچھ سکتا ہے۔ لیکن یہ میں آپ لوگوں کو بتاتا چلوں کہ میڈیا کے منہ پر یہ تالا لگا ہوا ہے۔ اب اس کے بارے میں نہ میڈیا میں کوئی بات ہوگی، نہ پرنٹ میڈیا میں بات ہوگی، کہیں پر اگر کچھ نہ کچھ بات ہوگی تو سوشل میڈیا پر بات ہوگی۔ باقی اللہ خیر صلاح۔ وجہ کیا ہے؟ کیونکہ یہ جتنے بھی ادارے اور جتنے بھی یہ لوگ ہیں یہ بہت زیادہ طاقتور ہوتے ہیں، اور اگر کوئی اس کے بارے میں بات کرے تو اس کو فوراً فون کر لیتے ہیں کہ آپ کے گھر کے یہ ہے وہ ہے۔ بلکہ اب یونیورسٹی لیول کے وہاں جو ہے نا نشہ، آئس، اس قسم کی گولیاں، وہ مطلب ہے بہت زیادہ استعمال ہوتے ہیں، ہر چیز چرس، اور یہ ایک دندہ ہے ان لوگوں کا، بڑے لوگوں کا، وہ بھی کرتے ہیں۔ اور پھر جب یہ لوگ اس میں ملوث ہو جاتے ہیں پھر اس کو وہی چیز دیتے ہیں، آ جائیں کسی پارٹی میں، آ جائیں فلاں جگہ، آ جائیں، پھر نمبروں کا لالچ دے کر پھر اس کی ویڈیو بناتے ہیں، پھر اس ویڈیو کو اس کو دکھاتے ہیں، اس کو پھر بلیک میل کرتے ہیں، پھر وہ کہتے ہیں کہ آپ یہ نہیں مانتی تو یہ کر لیں گے، وہ پبلک کر لیں گے، ریلیز کر لیں گے، یا پھر اس کو یہ بھی کہتے ہیں کہ آپ اپنی سہیلی کو لے آئیں، اپنی بہن کو لے آئیں، اپنی ماں کو لے آئیں۔ یعنی یہ سلسلہ پھر چلتا رہتا ہے اور پھر رکنے کا نام ہی نہیں لے رہا۔ میں آپ لوگوں کو بتاتا چلوں، اس میں جو اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور کے جو ہے پروفیسر ہیں، اس کا ایک گروہ یونیورسٹی کے اندر اور باہر کچھ طلباء اس میں طلباء بھی ہیں، فحاشی کے محفل سجانے میں ملوث ہیں اور اس میں مصروف ہے۔ اور یہ بھی آپ لوگوں کو بتاتا چلوں، حکومت کا تو اس وقت ہے ہی نہیں۔ کہاں آپ دیکھتے ہیں ہم حکومت کے خود چادر اور چاردیواری کا لحاظ نہیں رکھتے، گھروں میں داخل ہوتے ہیں، ہماری ماؤں بہنوں کو تپیڑیں بھی لگاتے ہیں، اس کی چادریں بھی کھینچ لیتے ہیں، تو اس کو کیا کہیں گے۔ لیکن جو نگراں حکومت ہے اس کی بھی یہی حال ہے، اس کا تو وہ تو کہتے ہیں کہ ہمیں نگراں بھی نہ کہو۔ یعنی بے شرمی کی ایک حد ہوتی ہے، کچھ تو کریں، کم از کم اگر ہم پیٹ سے بھوکے ہیں کم از کم ہماری عزتوں کا تو لحاظ کریں، ہماری عزتوں کی حفاظت تو کریں۔ باہر سرحدوں کی حفاظت اگر نہیں کر سکتے تو ہمارے گھروں کی حفاظت تو کریں خدا را۔ لیکن کیا بتائیں، کچھ بھی نہیں ہے۔ تفتیش میں بہت ساری چیزیں سامنے آئی ہیں، اور اگر آئی ہیں تو کیا بنے گا؟ کچھ بھی نہیں۔ یہ بھی میں آپ لوگوں کو بتاتا چلوں کہ جو کچھ سامنے آ چکا ہے، یہ اس کے باوجود بھی یہ سب لوگ بری ہوں گے، سب کے سب عزت دار، باعزت طریقے سے بری ہوں گے۔ اور یہ بھی آپ لوگوں کو بتاتا ہوں، جو بھی عزت ہوں گے وہ وہی لوگ ہوں گے جو پہلے بھی عزت ہو چکے ہیں، جو پہلے بھی عزت کر دیے گئے ہیں، وہ بعد میں بھی عزت ہوں گے۔ اور مین وجہ کیا ہے؟ نہ آئین پر چلنا، نہ آئین کو ماننا، نہ قانون پر چلنا، نہ قانون کو ماننا۔ جس کی لاٹھی اس کی بھینس والی بات ہے، کیونکہ آج تک نہ کسی کو منی لانڈرنگ پر میں سزا، نہ کسی کو دہشت گردی میں سزا، نہ کسی کو ملک توڑنے کی سزا، نہ کسی کو مطلب ہے یعنی کسی بھی ایک جرم میں سزا تو دکھا دیں جو کل عام ہر کسی کو پتہ چلے کہ ہاں یار یہ تو اس قسم کی سزا ملتی ہے، ہم نے نہیں کرنا۔ اگر سزا ملی ہوگی تو غریبوں کو ملی ہوگی، امیروں کو سزا نہیں ہے۔ یعنی طاقتور کے لیے کچھ بھی نہیں ہے، طاقتور قتل کرے تو بھی اس کے لیے تانے میں 1-2 دن کے لیے کولر اور پنکھے AC لگے ہوتے ہیں، بعد میں پھر جو ہے نا ضمانت پر رہا ہو جاتے ہیں۔ دوسری طرف میں آپ لوگوں کو بتاتا چلوں، یہ ایک اب عام دھندا بن چکا ہے، اور یہی ویڈیو پھر یہ لوگ بیچتے ہیں اور پھر اس سے پیسے کماتے ہیں۔ تو بہت سارے BBC میں اس کی باتیں ہو چکی ہے، اسی یونیورسٹی کے طالبات نے انٹرویوز دیے ہیں کہ ہمارے نام ظاہر نہ کرے، یہ بھی ہو رہا ہے ہمارے ساتھ، یہ بھی ہو رہا ہے، وہ بھی ہو رہا ہے، سب کچھ مطلب ہے کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے۔ دوسری طرف سندھ میں دیکھیں، کیونکہ ابھی تک بٹو زندہ ہے، اور جب تک بٹو زندہ ہوگا سندھ کی یہی حالت ہوگی۔ پیٹ پالنے کے لیے لوگ
10-15 हज़ार की नौकरी करते हैं। टांकी इलाके बेटनी से एक बंदा जाता है नौकरी ढूंढने के लिए, फिर उसको वहाँ अगवा किया जाता है, फिर उससे लाखों करोड़ों रुपया मांगे जाते हैं। हुकूमत के नाम की कोई चीज़ है नहीं कि हुकूमत वहाँ जाए इसको रिहा कर लें, नहीं, बाजियाब करा दे, नहीं। अब यही अपनी मदद आपके तहत ये लोग गए हैं, बेटनी कबाइल, कुंडी इलाका, मरवत इलाका, यानी ये लोग अब गए हैं वहाँ। पुलिस ने उसके साथ उस पर मतलब हाथापाई और उसके ऊपर लाठी चार्ज और उसको अब नहीं छोड़ रहे हैं। ये अपनी मदद आपके तहत गए हैं। वजह क्या है? क्योंकि इन्हीं के लोगों के पीछे बड़े ताकतवर लोग होते हैं, वरना क्या को मजाल है कि कोई कलाशनकोव और उसके साथ गांव में आ जाएं। आप लोगों ने देखा ना, एक गांव को ये लोग लूटते हैं, औरतों और बच्चों को साथ ले जाते हैं, मर्दों को छोड़ते हैं, पूरा गांव लूट लेते हैं। 100-150 लोग आते हैं, ये कच्चे के डाकू। अच्छा, कच्चे के डाकू के पीछे पक्के के डाकू पक्के होते हैं। अगर कच्चे के डाकुओं के पीछे पक्के के डाकू ना होते तो कभी इस तरह के काम ना होते। और वजह क्या है मैं आप लोगों को बताता चलूँ। सिंध की ये पोजीशन सब पूरे सूबों में सबसे ज़्यादा ख़राब है। वजह क्या है? सिर्फ एक ही वजह है, वहाँ अभी तक भुट्टो ज़िंदा है। अल्लाह करे भुट्टो मर जाए, अल्लाह करे भुट्टो मर जाए, अल्लाह करे भुट्टो मर जाए और सिंध संवर जाए। उम्मीद है वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। अपना ख्याल रखिए। सिंध का पाकिस्तान जिंदाबाद।